Nest School System, online classes session. Dear student, let's start today's lecture. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students of class 4. Students, I hope you will find at home, stay healthy. Students, आज हम स्टार्ट करेंगे अपने चैप्टर की नेक्स्ट रीडिंग. हमारा चैप्टर था चैप्टर नंबर 2. ओपन योर उर्दू बुक्स. स्टूडेंट्स, पेज नंबर 8. आज हम स्टार्ट करेंगे अपना लेक्चर नंबर 3 और इसकी रीडिंग करेंगे. स्टार्ट करते हैं रीडिंग. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुशखुल्की गुनाहों को इस तरह पिघला देती है जैसे पानी नमक के पत्थर को पिघला देता है, और बदखुल्की इबादत को यूं बर्बाद कर देती है जैसे सिरका शहद को ख़राब कर देता है. यहाँ पर डेट मेंशन करें. अब हम अपने रीडिंग में से डिफ़िकल्ट वर्ड को अंडरलाइन करेंगे. खुशखुल्की, गुनाहों, पिघला, नमक, पत्थर, बदखुल्की, इबादत, बर्बाद, सिरका, शहद, ख़राब. स्टूडेंट्स, इस रीडिंग को आप 2 बार करेंगे ताकि आपकी रीडिंग अच्छी हो, और डिफ़िकल्ट वर्ड्स की इमला प्रैक्टिस करेंगे रफ़ कॉपी पर और फिर करेंगे सीवर्क कॉपी पर. खूबसूरती से तमाम काम को करेंगे. अब हम स्टार्ट करेंगे अपना कॉपी वर्क. अपनी उर्दू की कॉपीज़ निकाल लें. जी स्टूडेंट्स, ये आपका कॉपी वर्क स्टार्ट हो गया. अब हम सबसे पहले डायरी जो जाएगी उसमें जो डेट एंड डे मेंशन होगी वो आप अपने पेज पर खूबसूरती से लिखेंगे, और उसके बाद अपने टॉपिक को कलर से लिखेंगे. हमने अपने सेकंड लेक्चर तक अल्फाज मायनी 14 तक किए थे, तो आज हम 15 से स्टार्ट करेंगे. जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ कि आपने क्वेश्चन आंसर करें, वर्ड मीनिंग करें, सवाल करें, इमला करें, अल्फाज जुमले करें. आप कुछ भी करेंगे तो नंबरिंग लाजमी करेंगे. तो आज हम 15 से अल्फाज मायनी शुरू करते हैं. लिखेंगे पहला वर्ड खुशखुल्की, अच्छी आदतों वाला. नंबर 16 गुनाह, जुर्म या ख़ता. नंबर 17 बदखुल्की, बुरी आदतें. नंबर 18 बर्बाद, तबाह करना. अब हम करेंगे इमला. आपके पेज पर जो जगह होगी उस पर हमने इमला करनी है, और ये इमला आपको आपके पेरेंट्स करवाएंगे. इमला की नंबरिंग मस्ट करेंगे, और उसके बाद आप नेक्स्ट पेज पर अल्फाज जुमले करेंगे. अल्फाज जुमलों के लफ्ज़ हैं शहद, पानी, इबादत, पत्थर, ख़राब. इन तमाम लफ्ज़ों से आप जुमला बनाएंगे और खूबसूरती से खूबसूरत राइटिंग में काम करेंगे. जी स्टूडेंट्स, अब हमने अल्फाज जुमले करने के बाद नेक्स्ट पेज पर अपना कलर से हेड लिखा जो हम काम करेंगे, जिस तरह के अब हम सवाल जवाब करेंगे. इसको करने के बाद हम सवाल नंबर 9 शुरू करेंगे. हमने अपने सेकंड लेक्चर में सवाल नंबर 8 तक लिखे थे. काम का पैटर्न वही होगा जो मैं आपके पहले बता चुकी हूँ कि हर लफ्ज़ के बाद एक उंगली का फासला देंगे. सवाल का सीन और जवाब का जीम कलर से लिखेंगे और नंबरिंग लाजमी करेंगे.
اب ہم سٹارٹ کرتے ہیں اپنا سوال نمبر 9. تو سوال ہے خوش خلقی کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا ہے؟ سوال نمبر 10. بدخلقی کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان بتائیں. اس تمام کام کو آپ نے خوبصورتی سے لکھنا اور یاد کرنا ہے. جی اسٹوڈنٹس، کام بہت خوبصورتی اور صفائی سے ہوگا اور لرننگ بھی ہوگی. یہ آپ کی اسٹڈی تھی. اب ہم روزانہ کی طرح ایک اچھی بات ڈسکس کریں گے. تو آپ سب گھر پر ہیں، فارغ ہوتے ہیں، کچھ وقت کھیل کود میں گزارتے ہیں، کچھ وقت اسٹڈی میں گزارتے ہیں. تو اپنے ان تمام کاموں کے ساتھ عادت بنا لیں اسٹوڈنٹس کہ آپ روزانہ نماز پڑھا کریں. آپ سب جانتے ہیں کہ نماز کے بارے میں سوال کیا جائے گا اور نماز ہم سب پر فرض ہے. فرض کا مطلب ہوتا ہے کہ جو کام ہمیں کہا گیا ہے اس کو لازمی کرنا. تو ہم پر نماز فرض کی گئی، اس کا مطلب ہے کہ لازمی پڑھا کرنی ہے ہم نے نماز. اور ہم سے سب سے پہلا سوال جو کیا جائے گا وہ نماز کے بارے میں ہی ہوگا. تو کوشش کریں کہ سب گھر رہ کر نماز کی عادت کو اپنائیں اور نماز کو باقاعدگی سے پڑھا کریں. نماز پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ پسند کرتے ہیں اور آپ نماز پڑھ کر اپنے لیے، اپنے پیرنٹس کے لیے، چھوٹے بہن بھائیوں کی اچھی ہیلتھ کے لیے اور اپنے ملک کے حالات اور اس وبا کو ختم کرنے کے لیے کہ اللہ تعالیٰ اس وبا کو ختم کریں، دعا کیا کریں. اللہ تعالیٰ بچوں کی دعاؤں کو جلدی سنتے ہیں، اس لیے آپ کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ پاک ہمیں اس وبا سے نجات دلا، ہمیں سکون اور سلامتی عطا فرما تاکہ ہم خوشحال طریقے سے رہ سکیں، سب کی حفاظت کر سکیں. اللہ ہماری ان دعاؤں کو قبول و منظور فرما. سب عادت بنائیں کہ نماز پڑھا کریں.